अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दिन जाय जुल बियास वदराना खिदमत के हाजिर मलगरो په دې ویډیو کې به زما سره اتفاق لري ځکه چې نن د مسلمانۍ او د ایماندارۍ مظاهره وکړو مونږ او تاسو ځکه چې مونږ دا نه برداشت کوو چې د قرآن ګستاخي وشي یا مطلب د هر سیز د اسلام سره ریلیټډ د هغې ګستاخي وشي یا مطلب په قرآن کې څوک بدلون وکړي نو د هغې خلاف به مونږ آواز اوچتو او دا سوشل میډیا چې کومه دا یو جهادي پلیټ فارم دی سټارټیږي روان دی یو حد ته به رسي په دې سوشل میډیا باندې به مونږ مختلف قسم د دې باطل خلاف چې کومه دی هغه جهاد کوو د حق آواز به پورته کوو مګر د هغه خلکو د لپاره ډېر اهم پیغام دی کوم خلک چې د پلی سټور نه د قرآن ایپس چې کومه دي هغه ډاونلوډ کوي او بیا په موبایل کې د قرآن ریډینګ کوي یا مطلب دا دی چې د قرآن په کومه طریقه باندې حق ادا کېدل دي هغه د قرآن حق چې کومه دی هغه په هغه طریقه باندې ادا کوي او خپله زندګي چې کومه ده هغه د قرآن په ذریعه باندې ښایسته کول غواړي نو زیات تر خلک چې کومه دي د انټرنیټ نه دغه یعنی د انټرنیټ نه د هر یو سایټ نه چې کوم قرآن ایپس ډاونلوډ کوي نو په هغه کې لږ احتیاط کول پکار دي ځکه ډاکټر ذاکر نایک چې څو ورځې مخکې یوه خبره چې کومه وه شیر کړې وه په هغه خبره کې ډاکټر ذاکر نایک دا وایي چې شیر علي په نوم باندې د قادیانیانو د میرزایانو یو مولا دی چې هغې د ځان نه قرآن لیکلی دی چې په پلی سټور کې دی او زیات تر مسلمانانو چې کومه دی هغه ډاونلوډ کړی دی هغوی ته پته نه چې د هغه اوریجنل قرآن دی که نه دوی پکې تحریفات کړي د هغه قرآن دی نو ملګرو تاسو زه هغه قرآن هم ښیم چې هغه څنګه لوګو لري او څنګه شکل لري په پلی سټور کې چې تاسو کله هغه سرچ کوئ نو د دغه ځینه چې کومه دی ځان وساتئ ځکه چې دا هغوی لیکلی دی په دې کې بدلون کړی دی نو په دې جهاد کې به تاسو زما سره شاملېږئ دا ویډیو به مخکې چې کومه دی هغه شیر کوئ نو راځئ چې دغه ویډیو تاسو ته وښیم چې د دغې نه ځان لږ سایډ ته करें। यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस तरह मैंने आप लोगों को बताया कि द होली कुरान अरबिक एंड इंग्लिश के नाम से ये कुरान इन्होंने लिखा है और ये किताब इन्होंने लिखा है और इसमें तहरीफ़ात की गई हैं। ये आप देख सकते हैं माइंड रोस्टर मैर, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो लोगो हैं आपको नज़र आते हैं। इसी तरह अगर आपको कोई भी चीज़ जो है ना कोई भी कुरान इसी तरह नज़र आए प्ले स्टोर में तो आपने सिंपली जो है इसको डाउनलोड नहीं करना है। आपने यहाँ पर देख सकते हैं 181 व्यूअर्स हैं और रेट जो है 3+ है, उसके साथ 1000+ लोगों ने इसको डाउनलोड किया। ठीक है, इसमें तकरीबन ज़्यादातर लोग जो है ना शामिल हैं वो मुस्लिम है और इसको पता भी नहीं कि किसने लिखा है, या कादियानी ने इसको लिखा है या मुसलमानों ने। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं अबाउट दिस एप्स, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको सिंपली यहाँ पर आप डिटेल देख सकते हैं। होली कुरान अरबिक विद इंग्लिश ट्रांसलेशन, दिस इज अ स्मॉल ऐप दैट हैज़ होली कुरान इन अरबिक with a very simple and trustworthy English translations by मौलवी शेर अली। ये मौलवी शेर अली जो है ना ये कादियानियों का एक मौलवी है और डॉक्टर जाकिर नाइक ने अपनी बयान में ये भी कहा था कि ये मौलवी शेर अली ने लिखा है और यहाँ पर आप प्रूफ के साथ सबूत के साथ आप देख सकते हैं कि मौलवी शेर अली यहाँ पर नज़र आते हैं। इसके बाद आप आप नीचे आके यहाँ पर देख सकते हैं एम वाला मुबशर तनवीर मिर्ज़ा, ये मिर्ज़ाया है, ये मिर्ज़ाई है यानी कादियानी है। इन्होंने लिखा है कि इट इज़ अ बेस्ट ट्रांसलेशन बिकॉज क्योंकि ये कादियानी है इसलिए इसको जो है ना ये बेस्ट ट्रांसलेशन वाला नज़र आते हैं। ठीक है, इसके बाद अगर आप नीचे देखें तो शोजात अवान साहब ने इस पर कमेंट किया कि ये फेक है और इसको इंस्टॉल नहीं करना क्योंकि ये नॉन मुस्लिम ने लिखा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इट स्पेक डोंट इंस्टॉल इट, इट्स फ्रॉम नॉन मुस्लिम अहमदी कादियानी कुरान सो मेनी चेंजेस इन ट्रांसलेशन। यहाँ पर आप देख सकते तो आपको इसी तरह ये एप्लीकेशन आपने कैसे जो है ना वो रिमूव करना है, यानी आप कैसे इसको प्ले स्टोर से रिमूव कर सकते हैं। तो आपने सिंपली इस 3 डॉट पर क्लिक करना है, नीचे आके फ्लैग एज एन अप्रोप्रिएट पर क्लिक करना है। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे आके सबसे नीचे अदर ऑब्जेक्शन पर क्लिक करना है, सबमिट करना है। ठीक है, इसके बाद अब जब आप इसको सबमिट करेंगे तो डिस्क्राइब ऑब्जेक्शन आपने ऑब्जेक्शन लिखना है। ठीक है, तो मैं लिखता हूँ कि ये दिस अब ओके पर क्लिक करना है। ठीक है, तो ऑब्जेक्शन जो है ना वो सबमिट हो चुका है, अब सबमिटेड। ओके, तो इसी तरह आपने इसको रिमूव कर सकते हैं। ठीक है, तो आप इस वीडियो को ज़रा से शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।